वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और बताएं आपको कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि कानून की हुक्मरानी पर समझौता नहीं होने देंगे। निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने काबीना के पहले इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि रोल ऑफ ऑर्डर से ही कानून की हुक्मरानी होगी। कायद-ए-आज़म और अल्लामा इकबाल के विजन पर अमल करके पाकिस्तान की तरक्की में किरदार अदा करेंगे। अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि यकीन है अल्लाह ताला हमें सुरखरू करेंगे, मुकर्ररा मुद्दत में पाकिस्तान की तरक्की की बुनियाद रखने की कोशिश करेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ज़रई और कुदरती वसाइल से मालामाल मुल्क है, जिसके पास मादनियात हैं, एक तजर्बाकार और बेहतरीन टीम है और मुझे अपनी टीम पर फ़ख्र है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि माशी मसाइल को हल और मुल्की और गैर मुल्की सतह पर किए गए वादों को पूरा करेंगे। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि रियासत अक़लियतों को नुकसान पहुँचाने वालों के साथ नहीं, इंसाफ और कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। किसी से नाइंसाफ़ी नहीं होगी। मुआशरे में मजहबी इंतहापसंदी की कोई गुंजाइश नहीं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान के लिए हुकूमत और अपोजिशन ने अली मर्दान डोमकी के नाम पर इतफाक कर लिया है। अली मर्दान डोमकी के नाम पर इतफाक हुकूमत और अपोजिशन की पार्लिमानी कमेटी के दरमियान हुआ है। गवर्नर अब्दुल वली काकड़ ने निगरान वज़ीर आला तकर्री की समरी पर दस्तखत कर दिए हैं, जबकि मीर अली मर्दान खान का ताल्लुक बलूचिस्तान के इलाके लहड़ी से है और वह साबिक गवर्नर बलूचिस्तान नवाब अकबर बुगटी के नवासे साबिक सेनेटर मीर हुजूर बख्श डोमकी के बेटे हैं। अली मर्दान डोमकी 13 अक्टूबर 1972 को पैदा हुए। उनके वालिद हुजूर बख्श डोमकी 1975 से 1977 तक सेनेटर रहे। उन्होंने अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से सोशियोलॉजी में मास्टर्स किया और वो तहसील नाजिम लहड़ी और जिला नाजिम सिब्बी भी रह चुके हैं। अली मर्दान के भाई दोस्तीन डोमकी रुकन असम्बली और वजीर मुमलिकत रह चुके हैं। वैसे बनाए गए सिविल जज आसिम हफीज के घर तशद्दुद का शिकार होने वाली कमसन मुलाजमा रिजवाना ने पुलिस को अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया। रिजवाना ने जज की अहलिया की जानिब से तशद्दुद की सारी कहानी सुना दी। रिजवाना ने अपने बयान में बताया कि जज की अहलिया मुझ पर रोजाना तशद्दुद करती थी, डंडों, लोहे की सलाखों और दीगर चीज़ों से मारा जाता था। गुस्से में आकर मालकन लाते और ठुड्डे भी मारती। रिजवाना ने बताया कि जज आसिम हफीज की अहलिया बाल पकड़कर मेरा सर दीवार से मारती। मुझे कई रोज़ कमरे बंद करके भूखा रखा जाता। फैमिली बाहर जाती तो हफ्ता हफ्ता मुझे घर में बंद रखते। कमसन घरेलू मुलाजमा ने मजीद बताया कि मुझे माँ बाप से मिलने की इजाज़त नहीं मिलती थी। टेलीफोन पर बात कराते मगर जज की अहलिया साथ होती। जज की अहलिया तशद्दुद का घर वालों को न बताने का कहती और धमकियाँ देती। मेरे जख्मों की बरम पट्टी भी नहीं कराते थे। और अब खबर यह है कि साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि इलेक्शन हर सूरत में अपने मुकर्ररा वक्त पर होंगे। इलेक्शन में मैंडेट मिला तो नवाज शरीफ ही वज़ीर आज़म होंगे। नवाज शरीफ मेरा लीडर है और मैं उनका कारकुन हूँ। उन्होंने कहा कि सियासत में जिद से नहीं बल्कि मामलात को मुज़ाकरात के हल की कोशिश करनी चाहिए। बतौर वज़ीर आज़म सबसे बड़ी कामयाबी ये थी कि मुल्क को डिफॉल्ट से बचा लिया। शहबाज शरीफ का कहना था 16 माह दिन रात मेहनत की, अवामी भलाई के लिए कुछ कर सकूँ। फज्र की नमाज पढ़कर फारिग हुआ तो IMF और MD की कॉल आ गई। कॉल थी कि पाकिस्तान के साथ मुआहिदा बहाल हो गया। ये मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी थी। साबिक वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि मुख्तलिफ सियासी जमातों से इलेक्शन मुझ पर तो सियासी में इत्तेहाद मुमकिन है। मुकदमात बने, सब कुछ बर्दाश्त कर लिया। बेटी और भतीजी को भी अदालतों और जेलों में घसीटना नाकाबिले बर्दाश्त था। उनका कहना था वज़ीर आज़म हाउस के तमाम अखराजात खुद अपनी जेब से अदा किए। आमदनी से जायद असातिज़ात केस में नून लीग की रहनुमा मरीम नवाज की जमानत मंसूखी की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। नैब ने यह दरख्वास्त 4 साल कबल दायर की थी। शरीफ खानदान के खिलाफ आमदन से जायद असातिज़ात केस में नैब ने शरीफ खानदान के खिलाफ जमानत मंसूखी की दरख्वास्त दायर की है, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस उमर ताबंदियाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 22 अगस्त को समाअत करेगा। बेंच में जस्टिस अतर मुनल्ला भी शामिल हैं। और खबर है भारत से। भारत की जानिब से नाला 1 में सैलाबी रेला छोड़ दिया गया है। जराये के मुताबिक भारत की जानिब से छोड़े जाने वाले रेले की वजह से संबड़ियाल नदोकी चीमा के मकाम पर नाले में तुग़यानी है। तुग़यानी के बायस मुतादिद मकामात पर शगाफ पड़ गया है, जिसकी वजह से सैकड़ों एकड़ पर लगी धान, चारे, सब्जी की फसलें तबाह हो गई हैं। इसके अलावा पानी की तेज बहाव से सड़कें पानी में बह गई हैं, जबकि मुतादिद देहातों को जाने वाले रास्ते मुनक़ता हो गए। दूसरी ही जानिब इंडोस रिवर सिस्टम अथॉरिटी के मुताबिक मुल्क के 3 बड़े आबी मुकम्मल तौर पर पानी से भर गए हैं। तरबेला, मंगला और चश्मा के भी ज़खायर में पानी का मजमुआ ज़खीरा 1 करोड़ 34 लाख एकड़ फिट हो गया है। पीपल्स पार्टी ने 90 रोज में ही इलेक्शन का मुतालबा कर दिया। पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा फैसल करीम कुंडी ने कहा कि 60 या 90 रोज में इलेक्शन होने चाहिए।
پیپلز پارٹی کا مطالبہ ہے کہ 90 روز میں الیکشن ہو۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا ملک میں معاشی بحران ہے، نہیں پتا کہ راجہ ریاض کس کو بڑا کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اپنے موقع پہ اتحادی جماعتوں کے سامنے بھی رکھیں گے۔ الیکشن کمیشن اپنا سٹاف بڑھا کر حلقہ بندیاں 2 ماہ میں مکمل کر لے۔ پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ حلقہ بندیوں کے بعد ان کے خلاف اپیلیں ہوئیں تو سال ڈیڑھ انہی چکروں میں گزر جائے گا، اس لیے الیکشن 90 روز کے اندر ہونے چاہیے۔ اور پیپلز پارٹی کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے بھی الیکشن کمیشن کے حلقہ بندیوں کا شیڈیول مکمل طور پر مسترد کرتے ہوئے اسے عدالت عظمیٰ میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی نے بھی الیکشن کمیشن کے حلقہ بندیوں کا شیڈیول مکمل طور پر مسترد کر دیا، جبکہ پی ٹی آئی کے ترجمان کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کے حلقہ بندیوں کا شیڈیول آئین سے انحراف اور بدنیتی پر مبنی ہے۔ یہ شیڈیول نگراں حکومت کو دستور کی منشا کے خلاف تول دینے کی مجرمانہ کوشش ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے الیکشن 90 دن کے اندر کرانے کا مطالبہ کر کے سیاست میں ہلچل پیدا کر دی ہے۔ ایسا لگتا ہے صرف نون لیگ ہی الیکشن میں تاخیر کی حامی رہ جائے گی، باقی سب پارٹیاں 90 دن الیکشن کرانے پر اکٹھی ہو جائیں گی اور سپریم کورٹ کا دروازہ بھی کھٹکھٹائیں گی۔ سابق وفاقی وزیر نے کہا کہ نگراں کابینہ میں سے سوائے سرفراز بگٹی کے کسی کو نہیں جانتا اور نگراں کابینہ صرف الیکشن کے نگراں ہے، لمبا چوڑا پالیسی ساز فیصلہ نہیں کر سکتی۔ لوگ بچوں کو زہر دے رہے ہیں، پھندے پر لٹک رہے ہیں، نہ بجلی کے بل کے پیسے ہیں، نہ آٹا خرید سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جڑاوالا کے واقعے نے دنیا میں پاکستان کو بہت رسوا اور بدنام کیا ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ مجرموں کو سخت سزا دی جائے۔ 16 گرجا گھر جلے اور پولیس تماشا دیکھتی رہی۔ غریب سیاسی ورکر کے بھی بچے ملازم کو اٹھانا ہو، چار دیواری کو نیست و نابود کرنا ہو، گھروں میں تشدد کرنا ہو تو ان کے دائیں ہاتھ کا کام ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ نے مزید کہا کہ گیند سپریم کورٹ کے کورٹ میں چلی گئی ہے، آئین اور قانون ملک کو بچانا ہے یا خانہ جنگی کی بھینٹ چڑھانا ہے، یہ فیصلہ سپریم کورٹ سے ہی ہو سکتا ہے۔ لوگ مایوس ہو گئے ہیں اور ہمت ہار چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان کے لوگوں پر رحم فرمائے۔ اور افسوسناک خبر یہ ہے کہ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں فائرنگ سے پیپلز پارٹی کا مقامی عہدیدار امجد حسین جاں بحق ہو گیا۔ پولیس کے مطابق مقتول کو 10 گولیاں ماری گئی ہیں۔ لاش اسپتال منتقل کر دی گئی ہے، جبکہ پولیس کا کہنا ہے کہ 2 موٹر سائیکلوں پر 5 ملزمان سوار تھے، 3 نے فائرنگ کی۔ ایس ایس پی فیصل بشیر میمن کے مطابق تینوں نے اپنا چہرہ چھپانے کے غرض سے سرجیکل ماسک پہنا ہوا تھا، جبکہ امجد گلی میں کھڑا تھا کہ ملزمان پہنچے اور انہوں نے فائرنگ کر دی۔ ملزمان کچھ دور جا کر دوبارہ واپس آئے اور دوبارہ امجد پر فائرنگ کی، جس کے بعد وہ فرار ہو گئے۔ ایس ایس پی کے مطابق بظاہر واقعات ٹارگٹ کلنگ کا لگتا ہے، فوری طور پر قتل کی وجہ سامنے نہیں آ سکی ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ نے آئی جی سندھ کو قاتلوں کی گرفتاری کی ہدایت بھی کر دی ہے۔ نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر نے معاشی ڈسپلن یقین بنانے کا عزم کرتے ہوئے کہا کہ سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے کوششیں تیز کی جائیں۔ ڈاکٹر شمشاد اختر کی زیر صدارت پہلا اجلاس ہوا جس میں ملک کی معاشی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ سیکرٹری خزانہ معاشی ٹیم کی جانب سے بریفنگ میں نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر کو اہم معاشی اشاریوں کے رجحان سے آگاہ کیا گیا۔ ڈاکٹر شمشاد اختر نے معاشی عدم مساوات دور کرنے کے لیے بھی کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ اور بین الاقوامی خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ امریکہ کا کہنا ہے کہ بین الاقوامی قوانین کے تحت تحریک انصاف کے چیئرمین سمیت ہر قیدی کو انسانی حقوق حاصل ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ویدانت پٹیل نے میڈیا بریفنگ میں کہا ہے کہ پاکستانی شراکت داروں کے لیے واضح پیغام ہے کہ جیل میں قید ہر شخص کو بین الاقوامی قوانین کے تحت حاصل تمام انسانی حقوق ملنا چاہیے۔ یہی بات چیئرمین پی ٹی آئی کے سلسلے میں بھی ہے، ان سے متعلق مزید تفصیل پاکستان ہی بتا سکتا ہے۔ ترجمان نے مزید کہا، پہلے بیان میں بھی کہا تھا کہ امریکہ پاکستان کے نگراں حکومت کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہے، متعدد امور پر پاکستانی نگراں حکومت کے ساتھ کام کرنے کے منتظر ہیں، خاص طور پر ایسی صورتحال میں جب نگراں حکومت عام انتخابات منعقد کروانے کی تیاری کر رہی ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی کی امریکہ میں بھارتی اداکار سنیل شیٹی سے ملاقات ہوئی ہے۔ شاہد آفریدی اور سنیل شیٹی کی ملاقات امریکہ میں ہوئی، جہاں وہ ایک ریسٹورنٹ میں اپنی فیملی کے ساتھ موجود تھے۔ شاہد آفریدی نے سنیل شیٹی سے کہا، آپ کو ٹی وی پر دیکھا ہے۔ سابق کپتان نے سنیل شیٹی سے اپنی بیٹیوں کی بھی ملاقات کروائی۔ اس دوران دونوں شخصیات نے بہت ہی خوشگوار انداز میں ملاقات اور گفتگو کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے اردو نیوز نیٹ ورک۔